अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप बिल्कुल ठीक होंगे। हमारे यहाँ या इस ज़माने में हर चीज़ प्रोफेशनलाइज होती जा रही है या हो चुकी है या मज़ीद हो जाएगी। चीज़ें मुसलसल तब्दील होती हैं, हम पिछली चीज़ों से सीखते हैं और अगली चीज़ों पर इम्प्लीमेंट करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा उसको बेहतर करने की कोशिश करते हैं। ऐसे कुछ बेहतर करने की कोशिश हमने की निज़ाम तालीम के साथ। निज़ाम तालीम में हमें असातिज़ा की ज़रूरत थी, तो असातिज़ा की ज़रूरत के लिए हमने अगर मैं स्पेशली पंजाब की बात करूं या किसी और भी सूबे की या दुनिया की बात करें, तो हमने बहुत सारे टीचर्स जो हैं वो हमने हायर किए और हायर करने के बाद उन टीचर्स को हमने स्कूल्स में डिप्लॉय कर दिया। अब मामला यहाँ पर कुछ ऐसा है कि हम जितने भी लोग हैं जो यूनिवर्सिटी तक जाते हैं, अगर 100 स्टूडेंट्स गए तो उसमें से कोई 5 स्टूडेंट्स होंगे जिनके पास ये होगा कि शायद मैं उस फील्ड में जाना चाहता हूँ, कोई स्पेसिफिक फील्ड में ना। लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम हमारे पास ऐसा कोई बच्चा ही नहीं होता जिसको ये पता हो कि उसने किस फील्ड में जाना है, क्योंकि हमारे यहाँ सबसे बड़ा जो मसला है वो इकनॉमिक का है कि हमें इकनॉमिक अर्न करनी होती है। तो यहाँ पर मुजफ्फरगढ़, मुल्तान और सांगड़, इन 3 डिस्ट्रिक्ट्स को देखने का मौका मिला मुझे एज ए प्रोजेक्ट मैनेजर। ऑक्सफैम का एक प्रोजेक्ट था, उसे मैं देख रहा था, जिसकी वजह से मुख्तलिफ ऑफिशियल से मेरी गुफ्तगू भी रही। अब यहाँ पर हमारे यहाँ क्या मामला था कि एक ऐसा प्रोफेशन जो दिल का प्रोफेशन है कि जिस पे अगर आपने बच्चों को पढ़ाना है तो आपने बड़ी मेहनत करके पढ़ाना है। लेकिन हमारे यहाँ टीचर्स, प्राइमरी टीचर्स या स्पेशली उसके बाद के टीचर्स भी हों, तो वो ऐसे टीचर्स हमारे हायर किए गए जिनके पास एमएससी की डिग्री थी, चाहे वो केमिस्ट्री हो, चाहे वो बायोलॉजी हो, फिज़िक्स हो, रियाजी हो, इस्लामियात हो, या कोई भी डिग्री हो। उसके बाद बच्चे अल्लामा इकबाल यूनिवर्सिटी से एक बीएड का कोर्स करते हैं जिसके अंदर प्रोफेशनल डिग्री है, वो जिसमें सिखाया जाता है कि हाउ टू बी अ टीचर। अब हाउ टू बी अ टीचर यूनिवर्सिटी का जो मेयार है वो आपको पता है, मैंने भी पेपर दिए थे और वहाँ पे 10th का कुछ क्वेश्चन था तो मुझे नहीं आता था, तो वहाँ पे मैं डेफोडिल्स लिखा आया था मैट्रिक वाली, तो मैं पास हो गया था। आप खुद देख लें कि लेवल क्या है हमारे एजुकेशन सिस्टम का, कि सवाल क्या था, नीचे जवाब मैंने क्या दिया और मेरा वो बीएड क्लियर हो गया था। तो तालीम से तो दिल वैसे ही उठा हुआ था, तो उन्होंने तो थप्पा लगा दिया ना ऊपर। अब वहाँ से आप 1.5 साल 2 साल की जो है आप बीएड एमएड करते हैं, उसके बाद आपको प्रोफेशनल सर्टिफिकेट मिल जाता है। अब आप बच्चों को पढ़ाने लग जाते हैं। बच्चों को जब आप पढ़ाते हैं तो क्योंकि आपका बैकग्राउंड पढ़ाने का है ही नहीं, हाउ टू टीच, जैसे आपने वो 3 इडियट्स मूवी देखी होगी, उसके अंदर ये आमिर खान कहता है कि ये नहीं बता रहा कि पढ़ाना क्या है, मैं ये बता रहा हूँ कि पढ़ाना कैसे है। फिर टीचर्स की गवर्नमेंट लेवल पर जो ट्रेनिंग्स होती हैं वो भी आपको पता है कि किस तरह की होती हैं। टीचर्स झूठ बोलेंगे या सच बोलेंगे वो टीचर्स पर है, लेकिन उनको पता है कि उनकी ट्रेनिंग्स किस लेवल पर होती हैं। अच्छा, अब बच्चों को पढ़ाने के लिए टीचर वहाँ पर आ गए हैं, उनकी जो मेंटल लेवल है वो एमएससी का है, जिसके बाद उन्होंने ये सोचना है कि मज़ीद किसी और जगह के ऊपर हम जो है अच्छे से मूव कर सकें। अब बच्चों का तो बेड़ा गर्क हो गया, गवर्नमेंट ने आपको वहाँ पे डिप्लॉय किया, लेकिन ये कि आप मुसलसल सोच रहे हैं कि कहीं और जा रहे हैं। अब टीचर्स वहाँ पे क्या करते हैं कि एक तो उनको पढ़ाना नहीं आता, फिर हमारा जो बुक है, जो अगर मैं पहली या दूसरी की बात करूँ, अगर वो बच्चे को मैं किसी टीवी पर दिखा दूँ तो शायद वो पूरे साल की एक किताब जो टीचर पूरे साल में मर मर के बच्चों को पढ़ा रहे हैं, वो शायद मैं उस बच्चे को कार्टून की सूरत में या किसी भी फिल्म की सूरत में या किसी भी ड्रामा की सूरत में उसको शायद मैं 1 हफ्ते के अंदर अजबर करवा सकता हूँ। अजबर नहीं बल्कि उसके लाशऊर में डाल सकता हूँ। अच्छा, यहाँ से फिर हम आगे निकलते हैं। हमारे जब इन 3 डिस्ट्रिक्ट्स में, या मज़ीद मैंने एक डिस्ट्रिक्ट लोधरा में भी एजुकेशन के हवाले से काम किया, वहाँ पर जब आप प्राइमरी लेवल तक के बच्चों के पास जाते हैं कि प्राइमरी लेवल का बच्चा क्या क्या कर सकता है, क्या क्या चीज़ें उसको आनी चाहिए, वो हमारे प्राइमरी के बच्चों को नहीं आती। मैं स्पेशली गवर्नमेंट स्कूल्स की बात कर रहा हूँ। अब 5वीं तक के बच्चे को क्या क्या चीज़ें आ जानी चाहिए? पहला ये कि बच्चे को स्टोरी टेलिंग आ जानी चाहिए। सेकंड, बच्चे को ऐसे लिखना आ जाना चाहिए किसी भी चीज़ के ऊपर,
کہ بچہ اس کے اوپر ایسے لکھ لے اپنی نیٹیو لینگویج میں، اردو میں، پنجابی میں. ہمارے ہاں صرف اردو لکھی جاتی ہے، پنجابی کا ہمارے ہاں کانسیپٹ نہیں ہے. سندھ میں سندھی کا کانسیپٹ موجود ہے. اس کے بعد بچے کو یہ ہو کہ ہم لیٹر کس طریقے سے لکھ سکتے ہیں. بچے کو یہ معلوم ہو کہ میں اگر اپنی آج کی جو ڈیٹیل ہے پورے دن کی وہ میں اپنی ڈائری میں اتارنا چاہوں تو وہ میں کیسے اتار سکتا ہوں. کسی بھی پوئم کو وہ اچھے سے گنگنا سکے جس کو اس کی انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہو. بچہ ایک ڈائلاگ لکھ سکے، دو دوستوں کے درمیان کا ڈائلاگ، استاد شاگرد کے درمیان کا ڈائلاگ. بچہ کسی کی بھی آٹو بایوگرافی، مطلب چلو کسی کی چھوڑیں، اپنی ہی آٹو بایوگرافی بتا سکے کہ میں کون ہوں، کہاں سے ہوں، والد کیا کرتے ہیں، امی کیا کرتی ہیں، بہن بھائی کیا کرتے ہیں. اور بچے نیریشن جو ہے وہ کر سکیں، کسی بھی شے کی پریزنٹیشن جو ہے وہ بچے دے سکیں. لیکن ہمارے ہاں یہ کنسیپٹ نہیں ہے. بچوں کے پاس آپ جائیں، پرائمری لیول کے بچے گورنمنٹ سکولز میں اپنی ہی کتابیں نہیں پڑھ سکتے. لیکن اگر آپ گورنمنٹ کے بجائے پرائیویٹ سکولز میں جائیں تو وہاں پہ ہمارا میڈیم اول تو انگلش کا گورنمنٹ میں بھی ہے، لیکن اگر ہم پرائیویٹ سکولز میں بھی جائیں تو ہمارے بچے جو موجود ہیں وہ جو انگلش میں پڑھ رہے ہیں ان کو اس کا اردو نہیں پتہ کہ پیچھے ہو کیا رہا ہے. تو وہ چیزیں ان کے رٹا میں، ان کے لاشعور میں نہیں آئیں گی. تو یہ ایک اور الگ سے مسئلہ ہے. تو ان چیزوں کے لیے ہمارے جو اساتذہ ہیں، تقریباً آج سے 5 سال 7 سال پہلے کی میں بات کروں، 2024 ہے تو 2018 میں ہی میں نے کام کیا تھا، 17 18 19. تو اگر میں اس وقت کی بات کروں تو ہمارے ٹیچر جو ہیں وہ بھی کیپیبل نہیں تھے انگلش میڈیم کو پڑھانے کے. گورنمنٹ سکولز میں بھی رائج ہو گیا تھا تو وہ بچوں کو پڑھا ہی نہیں پا رہے تھے. ہمارے ہاں اب کل ملا کر اساتذہ جو ہے وہ فوکسڈ ہوتے ہیں 2 بجے تک کے لیے کہ وہ صرف اور صرف اپنا 6 گھنٹے 7 گھنٹے جو ہے وہ سکولز کے اچھے طریقے سے گزاریں، گپ شپ میں گزاریں، بچوں کے ساتھ ٹائم ضائع کر کے گزاریں یا کیسے بھی گزاریں. تو بچے اس پہ اپنا ٹیچرز جو ہیں وہ اپنا ٹائم ضائع کر رہے ہیں، قوم کا ٹائم ضائع کر رہے ہیں. ہمارا نصاب بھی اتنا تھکڑ بیکار ہے کہ وہ ہمارے کوئی لاشعور کی جو ہے نا پختگی کے لیے کام نہیں کر رہا، ہماری ڈیولپمنٹ کے لیے کام نہیں کر رہا. ان چیزوں کے لیے ہمارے اساتذہ کبھی نہیں بولیں گے. ہمارے اساتذہ اکٹھے ہو جائیں گے کہ ان کی پینشن کا معاملے کیا چل رہے ہیں، ہمارے اساتذہ اکٹھے ہو جائیں گے کہ ان کی چھٹیوں کے کیا معاملہ چل رہے ہیں، ہمارے اساتذہ اکٹھے ہو جائیں گے کہ ان کے ٹرانسفر، ان کے CEO یا کوئی بھی مسئلے مسائل ہوں تو وہ کیسے چل رہے ہیں. لیکن کبھی اکٹھے نہیں ہوں گے کہ ان کی کتاب کیا چل رہی ہے، بچوں کی کیسے معاملہ چل رہے ہیں. ہاں اس کے علاوہ اگر آپ ایک اور چیز دیکھیں، ہمارے ہاں بیشتر استاد، بیشتر الف اعلان کی آپ جو ہے وہ کمپین دیکھ لیں، اور اس کے علاوہ مختلف جو ایجوکیشنل ادارے ہیں جو ایجوکیشن کے اوپر کام کر رہے ہیں آپ ان کا سیٹ اپ دیکھ لیں. کبھی بھی ٹیچرز موسٹلی ٹیچرز اپنے نصاب کی ہی کتاب کے علاوہ انہوں نے کتاب نہیں پڑھی ہوتی. مطلب کہ اگر میں نے M.Phil سوشیولوجی کیا ہوا ہے، اگر میں اپنا ایک سبجیکٹ بتاؤں، ایک سبجیکٹ نہیں، ماسٹرز میں ہم نے ایک کویشچن کے طور پہ اس کو پڑھا تھا، کلچر. اس کلچر کے لیے ہمیں ہمارے استاد نے کتاب ریکمینڈ کی تھی کہ عمیر اگر آپ چاہتے ہو کہ مزید اچھا آپ کو کلچر کے متعلق پتہ چلے تو آپ ہارٹ اینڈ ہنٹ کی کتاب پڑھیے گا. صرف ایک کلچر کے اوپر ایک مکمل علم والی کتاب تھی. تو ہمارے ٹیچرز کتنے ہی ایسے ہیں کہ جنہوں نے اپنی کتابوں میں جو ان کی سائنس کی، کیمسٹری کی، بایو کی کتابیں ہیں اس کے ریلیٹڈ انہوں نے ہیوی نالج جو ہے وہ گین کرنے کی کوشش کی ہو. ہمارے ہاں تو استاد مزیدار سا ہے کہ بھائی استاد اردو والا ٹھیک ہے، اس کی وجہ یہ استاد صاحب تھوڑا جو ہے وہ غالب صاحب کو پڑھ لیتے ہیں، میر تقی میر صاحب کو پڑھ لیتے ہیں، اور ریولوشنری ہو تو جالب کو پڑھ لیتے ہیں یا اور شاعر جو بھی ہوں گے. تو ہماری قوم کا جو بہترین بیڑا غرق ہے وہ سب اداروں نے مل کے کی ہے. اس میں ہم اساتذہ کی کافی عزت کرتے ہیں، لیکن اساتذہ ایک پیڈ ملازم ہے جس نے اپنے پروفیشن کے ساتھ مزیدار سا دھوکہ کیا ہے. شاید کہ کبھی اساتذہ اٹھیں اور کہیں کہ بھائی نصاب کو تبدیل کرو، اپنی تنخواہوں کے علاوہ، اپنے انسینٹیو کے علاوہ بھی ان کے ذہن کے اندر کوئی بات آ سکے. جزاک اللہ.